نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين صدق الله العلي العظيم برسول كريم الله صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و ثناء کے بعد میں آپ حضرات کے سامنے حضرت یوسف علیہ السلام کے حالات پیش کر رہا ہوں. آپ حضرات بڑے سکون اور بڑے اطمینان کے ساتھ تصور رکھتے ہوئے سنیں. قرآن کریم میں اللہ تعالی نے بعض انبیاء کرام علیہ السلام اور بعض قوموں کے قصے بیان فرمائے ہیں اور ان قصوں کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان قصوں کو سن کر سبق اور عبرت حاصل کریں. چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے گزرے ہوئے لوگوں کے قصوں میں احوال میں عقل مندوں کے بات کو درس عبرت ہے. لقد کان فی قصصہم عبرۃ لاولی الالباب. اللہ فرماتا ہے بے شک ان لوگوں کے قصوں میں احوال میں عقل مندوں کی بات سے درس عبرت ہے. اور عقل مند وہی ہے جو حالات کو سن کر یا دیکھ کر سبق اور عبرت حاصل کرے. جو لوگ حالات کو سن کر یا دیکھ کر سبق اور عبرت حاصل نہیں کرتے وہ عقل مند کہلانے کے مستحق نہیں. سبق اور عبرت حاصل کرنے کے سلسلے میں مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ مخلوق شریف کے اندر ایک بڑی ہی عجیب بات بیان فرمائی ہے. وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ شروع کرتا ہوں. مولانا روم کی جو عادت ہے کہ جب کوئی مسئلہ بیان فرماتے ہیں تو اس مسئلے کے بیان فرمانے سے پہلے کوئی نہ کوئی حکایت ضرور بیان کرتے ہیں.
और उस हिकायत को बयान करके जो नतीजा निकालते हैं वो नतीजा उनकी मुराद और उनका मकसद होता है। तो सबक और इज्जत हासिल करने के सिलसिले में उन्होंने एक हिकायत बयान फरमाई है कि एक भेड़िया और एक मेमनी तीनों शिकार के रास्ते निकले और तीनों ने ये तय किया था कि जो शिकार हाथ आएगा उसको आपस में बांट कर तकसीम करके खाएंगे। शिकार की तलाश में लग गए। शेर ने शिकार किया जंगली गाय का और भेड़िए ने शिकार किया हरण का, लोमड़ी ने शिकार किया खरगोश। तीनों अपने अपने शिकार लेकर आ गए। शेर ने भेड़िए से कहा, ओ भेड़िए, उसने कहा जी हुजूर, ऐसा तकसीम करो। तो भेड़िए ने कहा, जनाब हिसाब से बिल्कुल सीधा है, गाय आप ले लें, हरण मुझे दे दी और खरगोश लोमड़ी को दे दी। शिकार भी अपने अपने हैं और हिस्सा पकड़े हिस्सा के हिसाब से भी सोच सकते। शेर को गुस्सा आ गया, गजबनाक हो गया। उसने गुस्से में आकर गजबनाक होकर भेड़िए पर हमला कर दिया और कहा कि जो अगर गुस्सा बूढ़ी गाय मुझे दे दिया है और हम जिसका दोस्त नजीर है वो अपने लिए मुंतखब करता है। शेर ने भेड़िए पर हमला करके उसको तीन उतार के रख दिया। भेड़िया बेचारा तड़प तड़प के ठंडा हो गया, लोमड़ी वो सब कुछ देख रही। शेर से लोमड़ी की तरफ मुतवज्जो हुआ, कहने लगा ओ लोमड़ी, उसने कहा जी हुजूर, तुम तकसीम करो। तो लोमड़ी ने कहा, हजरत इस वक्त आप गाय खा लें और शाम को हरण खा लीजिए और कल सुबह माता खरगोश का कर लेना, मैं कुछ नहीं लू। जब लोमड़ी ने इस तरह तकसीम की तो शेर ने लोमड़ी से पूछा। मौलाना फरमाती है तो शेर ने कहा कि आज इसको जा पैदा किया और पहली उम्मतों के हालात
खोल खोल के कुरान में बयान कर दिए और हमें हुक्म दिया कि पहली उम्मतों के हालात को पढ़कर सुनकर सबक और इबरत हासिल करो। जिस तरह लोमड़ी ने भेड़िए का हाल देखा और अपने आप को शेर के गजब से बचा गई, इस तरह तुम पहली उम्मतों के हालात पढ़कर और सुनकर अपने आप को अल्लाह के गजब से बचा लो। यानी तुम कुरान में पढ़ो कि पहली उम्मतों पर जो अजाब आया तो वो क्यों आया, उसकी वजह क्या थी, उन्होंने कौन सा जुर्म किया था, कौन सा गुनाह किया था जिसकी वजह से उन पर आजाद आया। तो तुम उस गुनाह से बचो, तुम उस जुर्म से बचो ताकि उन पर आजाद ना आए। और जिन कौमों को अल्लाह ने नवाजा, सरगुलंद किया, कामयाब किया, वो भी करो और सुनो कि उनकी कामयाबी और सरबुलंदी की वजूहत क्या थी, कौन से उन्होंने काम किए कि अल्लाह राजी हो गया और अल्लाह ताला ने उनको कामयाब कर दिया। तो तुम भी उसी तरह से काम करो ताकि अल्लाह ताला तुम्हें भी कामयाब और सरबुलंद कर दे। तो अल्लाह ताला ने जो किस्से इसलिए बयान फरमाए हैं कि हम सबक और इबरत हासिल करें। तो आप हजरात को ये किस्सा सुना रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, इसको महज एक किस्सा समझकर, एक अफसाना समझकर न सुनिएगा, बल्कि इस नीयत के साथ सुनिएगा कि हम इस किस्से से सबक और इबरत हासिल करें। इस किस्से के बयान करने का सबब क्या, यहूदियों ने अरब के मुशरिकों के जरिए से नबी करीम अलैहिस्सलाम से इम्तिहानन एक सवाल किया, हुजूर का इम्तिहान लिया और इम्तिहानन एक सवाल किया, क्या कहने लगे कि ये बताइए कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम मुल्क शाम में रहते और उनकी औलाद को कहते हैं बनी इसराइल, क्योंकि इसराइल नाम है याकूब अलैहिस्सलाम और बनी कहते हैं औलाद को, तो बनी इसराइल का मतलब है याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद। तो ये मिस्र में थे और हजारों की तादाद में थे, तो फिरौन से इनका मामला हुआ तो उन्होंने सवाल ये किया कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद मुल्क शाम से मुल्क मिस्र में कब आई थी, क्यों आई थी और उसके आने की वजह क्या। तो अल्लाह ताला ने उस सूरह शरीफा को नाजिल फरमाया, तो इस सूरह शरीफा को अल्लाह ने नाजिल फरमाया और उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा किस्सा बयान किया। कुरान में और भी किस्से बयान हुए हैं मगर सिर्फ एक ये किस्सा है जो मुसलसल बयान हुआ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़ासत, ऐ हबीब हम तुझ पर बयान करते हैं बहुत अच्छा किस्सा। बिमा औहैना इलैका हादल कुरान, इसलिए कि हमने वही किया है तुम्हारी तरफ ये कुरान। वइन कुंता मिन क़ब्लिही लमिनल ग़ाफ़िलीन, और उससे पहले अलबत्ता तू ग़ाफ़िलों में से था। इस किस्से को अल्लाह ताला ने अहसनल कसस फरमाया, यानी किस्सों में से हसीन जमील बहुत अच्छा किस्सा। अल्लाह ताला ने इसको अहसनल कसस क्यों फरमाया, इसलिए कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हालात, इस किस्से के हालात बिल्कुल नबी करीम अलैहिस्सलाम के हालात से मिलते जुलते हैं।
ये मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा, बिल्कुल दिलचस्प और इससे पहले अलबत्ता तू गाफिलों में से था। देखिए अल्लाह ने नॉमिनल जाहिली नहीं फरमाया, एक है जाहिल होना और एक है गाफिल होना। जाहिल होना और बात है, गाफिल होना और बात है। जाहिल उसको कहती है जिसको इल्म ना हो, और गाफिल उसको कहती है जिसको इल्म तो हो मगर उसकी तवज्जो न हो। तवज्जो न हो, तवज्जो के न होने का नाम गफलत। तो अल्लाह ने गाफिलीन फरमाया कि महबूब तुम्हारी उधर तवज्जो नहीं थी, अब तुम्हारी हम तवज्जो लगा रहे। किससे शुरू होता? इद काला दूसो को मेरा की है या अतनी राई तो आहता बच्चम पवन कमरा राई तो इद काला दूसो को अल्लाह फरमाते याद करो जब के कहा यूसो मेरा की है अपने बाप से या पते है मेरे बाप इन्नी राई तो बेशक मैंने देखा है आहता असरा कौ का कम वशम का बल कमर 11 सितारों और शमसो कमर को राई तो हम साथ भी मैंने उनको देखा तो वो मुझको सजदा कर रहे थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ तकरीबन 7 बरस के करीब थी तो उन्होंने ख्वाब देखा, 11 सितारे सूरज और चांद उनको सजदा कर रहे थे। उन्होंने अपना ये ख्वाब अपने बाप हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के सामने बयान कर, जब उन्होंने ये ख्वाब बयान किया तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब को सुनकर बाप ने जल्दी से यूसुफ को लिया और लिया अपने कलेजे से लगा और फरमाया कि ऐ नूरे नजर ये मुबारक ख्वाब है इससे न डर। फरमाया मेरे बेटा ये बहुत मुबारक काम है, तुम्हें डरने घबराने और परेशान होने की जरूरत नहीं। जरूर सुनो याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया काला या को नहीं आ मेरे प्यारे बेटे ना तक सुस रो या काला अपना ये ख्वाब अपने भाइयों के सामने बयान न करना। की दूलता करेगा जो तेरे साथ मकर करेंगे परहेज करेंगे धोखा करेंगे धोखा करना इन सही पाला इंसान आप बेशक शैतान इंसान का सुना हुआ दुश्मन है। यानी अगर तूने अपने भाइयों के सामने इस ख्वाब को बयान किया तो वो ख्वाब की ताबीर समझ ली, तुमको वो कोई बेसमझ ली पैगम्बर काटे फिल्म वाली तो वो फौरन समझ लेंगे कि 11 सितारों से मुराद 11 भाई हैं और शमसो कमर से मुराद माँ बाप है
और तूने उनको अपने पाई सजदा करते हुए देखा है तो वो काफी काबीर समझ लेंगे। तो शैतान उनके दिल में वसवसे डालेगा और उनके दिल में हसद पैदा कर देगा कि देखो ये हमारा छोटा भाई है और छोटा होकर हमसे भी सजदे करवाता है और माँ बाप ने भी सजदे करवाने के पास देखता है। तो शैतान उनके दिल में बोझ और हसद पैदा कर देगा, फिर वो तेरे साथ मकर करेंगे, इसलिए अपने भाइयों के सामने इसको बयान न कर। आप ये फरमा रहे थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बड़े भाई जो थे उनका नाम था यहूदा, उसकी बीवी दीवार की आड़ में खड़ी हुई ये बात सुन रही। यूसुफ अलैहिस्सलाम का बयान करना और याकूब अलैहिस्सलाम का ये कहना कि अपने भाइयों के सामने इसको बयान न करना, वो तेरे साथ मकर करेंगे, वो सुन गई। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया बताने का यज कभी रब्बों का, और इसी तेरा इसी शरा तेरा रब तुझे चुन लेगा, मुस्तबा बना लेगा, बरगुजीजा कर लेगा। वयो अन्यो का मिलता भी लाहादीस, और तुझे बातों की ताबीर सिखाएगा, बातों का अंजाम निकालना सिखाएगा। वयो तुम्हो नेमत हूँ अलई का, और अपनी नेमत तुझ पर पूरी करेगा, तुझे नबी भी बनाएगा, दुनिया की बादशाह भी तुझे दीनी नेमत भी देगा, दुनियावी नेमत भी देगा, और तुझे इन सारे भाइयों में बरगुजीदा करने का मुस्तफा बना लेगा। वाना आले याकूब, और याकूब की आल पर भी अपनी नेमत पूरी करेगा, यही याकूब की आल औलाद में बहुत से बादशाह भी होंगे, बहुत से अंबिया भी होंगे, अल्लाह ताला उन पर भी अपनी नेमतें पूरी करेगा। कमा कमहा कि उसने तेरे बाप का तो पर अपनी नेमत पूरी की, जैसे कि हजरत इब्राहिम और हजरत इसहाक पर अपना नाम तवाज़ुअन आगे करते हुए नहीं इन्ना रब्बका अलीमुन हकीम, बेशक तेरा रब जानने वाला और हिकमत वाला है। यहाँ चंद बातें अर्ज कर ली। सबसे पहली बात यह है कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अपने भाइयों के सामने अपना पाप बयान न करना, वो तेरे साथ मकर करेंगे। शैतान इंसान का चुना हुआ दुश्मन है, वो वसवसे डालेगा, बुग़्ज़ और हसद पैदा कर देगा, और इसी तरह यानी वो तेरे साथ बुग़्ज़ करेंगे, हसद करेंगे, शैतान वसवसे डालेगा, और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला तुझे बरगुजीदा कर लेगा, मुस्तफा बना लेगा, और तुझ पर अपनी नेमतें पूरी करेगा कि तुझे नबी भी बनाएगा, बादशाह भी बनाएगा, तुझे ख्वाबों की ताबीर भी सिखाएगा, जिस तरह की उसने तेरे बाप दादों पर अपनी नेमतें पूरी की तुझ पर भी करेगा, सब कुछ बयान कर। मालूम हुआ याकूब अलैहिस्सलाम को ये इल्म था कि मेरा ये बेटा नबी भी बनेगा, बादशाह भी बनेगा, अल्लाह इसको ख्वाबों की ताबीर भी सिखाएगा। ये सब पेशीन गोइयां हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमा दी। लेकिन यहाँ एक अटकाल पैदा होता वो ये कि जब यहूदे की बीवी दीवार की आड़ में खड़ी सुन रही थी
تو یعقوب علیہ السلام کو پتا نہ چلا؟ ان کو پتا ہوتا تو وہ کہتے کہ بھائی بیٹا ابھی چپ کر وہ سن لیں گے، وہ سن رہی ہے اور آپ بیان کر رہے ہیں، تو اگر ان کو علم ہوتا تو وہ بیان نہ کرتے، یوسف علیہ السلام کو نصیحت نہ کرتے، تو معلوم ہوا کہ ان کو پتا نہیں تھا۔ کسی قسم کی باتوں سے بعض لوگوں نے قیاس کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں ہوتا۔ یہ غلط کسی کو میں جس کے اوپر یہ سورج کی شوق کر رہی ہے، یہ میری آنکھ میں پڑتی ہے، جو ادھر والی جو کھڑکی کھلی ہوئی ہے نا درمیان کی، اس کے ساتھ والی بائیں طرف کی، بھائی یہ نہیں ہے دوسری، اس کے ساتھ والی اس کے ہاتھ کی طرف، یہ کسی قسم کی باتوں کو سامنے رکھ کر پھر لوگوں نے یہ قیاس کیا۔ یہ قیاس یہ کوئی شلیل نہیں، قرآن حدیث قیاس ہے کہ اگر ان کو علم ہوتا تو سب وہ سن رہی تھی تو پھر آپ بیان نہ کرتے۔ اس سلسلے میں میں ایک بات عرض کرتا ہوں، بس میرے بزرگ کو آپ پہنچتا ہوں، توجہ کرو، نبیوں کو علم ہوتا ہے مگر بعض مرتبہ توجہ نہیں ہوتی۔ علم کا ہونا اور چیز ہے، توجہ کا نہ ہونا اور چیز۔ علم ہوتا ہے اور توجہ نہیں ہوتی، تو اللہ تعالیٰ کی نبیوں پر ایسا وقت آتا ہے کہ بعض وقت ان کی توجہ کسی خاص امر کی طرف نہیں رہتی اور ہونے والا کام ہو جاتا۔ جس وقت انہوں نے یوسف علیہ السلام سے خواب سنا تو حضرت یعقوب علیہ السلام خواب کو سن کر دور تک پہنچ گئے۔ یوسف علیہ السلام کے مستقبل، یوسف علیہ السلام کے حالات میں ایسے کھو گئے کہ ادھر توجہ نہ رہی اور ہونے والی بات ہو گئی، کیونکہ یہ مقدر ہو چکا تھا۔ تو علم کون کو تھا ابھی تو بہترین گوئیاں کر رہے ہیں اور صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسی طرح یعنی تیرے بھائی تیرے ساتھ حسد کریں گے، تو ان کے بغض و حسد کا شکار ہو جائے گا اور پھر امتحان کی منزل میں مبتلا ہو جائے گا، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے درد زیتا کر لے گا، اور جس مقام پر اس نے تجھے پہنچانا ہے وہ پہنچا دے گا۔ ان کو علم تھا مگر وہ مستقبل کے حالات میں ایسے کھو گئے، مستقبل ہو گئے کہ ادھر توجہ نہ رہی کہ وہ دیوار کے پیچھے کھڑی سن رہی، کیونکہ یہ مقدر ہو چکا تھا اور ہونے والی بات ہوئی تھی۔ تو اللہ کے نبیوں کو علم ہوتا ہے مگر توجہ نہیں ہوتی، اگر توجہ نہیں ہوتی تو ہونے والی بات ہو جاتی۔ مطلب آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ کو علم ہے کہ اثر کی نماز کی چار رکھتے، لیکن نماز پڑھتے پڑھتے آپ کا دھیان ذرا کسی اور طرف چلا گیا، نماز کی طرف سے توجہ ہٹ گئی تو ادھر غلطی لگ گئی، متصابہ لگ گئے، بیٹھنا تھا تو کھڑے ہو گئے، کھڑے ہونا تھا تو بیٹھ گئے، تو کیا آپ کو علم نہیں؟ علم ہے آپ کو، لیکن آپ کو غلطی کیوں لگی؟ بیٹھنے کی بجائے آپ کھڑے کیوں ہو گئے؟ اس لیے کہ توجہ نہ رہی۔ تو علم ہوتا ہے لیکن توجہ نہیں ہوتی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس کام کو کرنا چاہتا ہے اس کو کر دیتا ہے اور اپنے پیاروں کی توجہ اس وقت اس کام کی طرف سے ہٹا دیتا ہے تاکہ ہونے والا کام ہو جائے۔ معصور ہے، یہودہ کی بیوی نے یوسف علیہ السلام کے کلام کا خواب بیان کرنا اور یعقوب علیہ السلام کے کلام کا یہ نصیحت کرنا سن اور اس نے اپنے شوہر کو بتا دیا، اس کے شوہر نے دوسرے بھائیوں کو بھی بتا دیا،
حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 فرزند تھے، 7 بیویوں سے 12 فرزند ہوئے، حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت بنیامین یہ آپس میں حقیقی بھائی، یہ ایک ماں، اور دوسرے بھائی جو تھے وہ علاقی بھائی تھے، جو باپ کی طرف سے حقیقی ہو ماں کی طرف سے قاتلے ہو ان کو کہتے ہیں اور باپ ایک ہے اس کی چند بیویاں ہیں، ان بیویوں سے جو بچے پیدا ہوئے تو وہ آپس میں کہلائیں گے حالات، تو بنیامین اور یوسف حقیقی بھائی تھے اور باقی سب جو تھے وہ ان کے حالات بھائی، یہ سب سچے اختر ہے۔ انہوں نے کہا دیکھو جی، جو یوسف سب سے چھوٹا اور یہ خواب دیکھتا ہے کہ 11 ستارے اور شمس و قمر مجھ کو سجدہ کرتے، ابھی سے یہ ہم سے سجدے کروا رہا، ابھی سے یہ ہم سے سجدے کروانے کے خواب دیکھتا ہے، اور ذرا دیکھو تو صحیح 11 ستارے ہوتے تو پھر بھی کوئی بات نہیں تھی، شمس و قمر ماں باپ سے بھی سجدے کروانے کے خواب دیکھتا ہے، تو ابھی سے جب یہ ایسے خواب دیکھتا ہے تجھے بڑا ہو کے کیا کرے گا؟ بدری بات شیطان نے ان کے دل میں بسبسا ڈالنا اور بھائیوں کے اندر یوسف اور بنیامین کا حسد اور بغض پیدا کرنا شروع کیا، اکٹھے ہو کر بیٹھے کہ اب کیا کیا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین، بے شک یوسف اور اس کے